अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सबकी दुआओं से मैं ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो कुछ फनी होने वाली है। मैंने सोचा कि जहां हम हर रोज सीरियस बातें करते हैं, आज मजाहिया अंदाज में कुछ मैं आपसे सीरियस बातें करने की और कोई बात समझाने की कोशिश करूंगी। आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब जरूर किया करें और मेरी वीडियो को शेयर भी किया करें और एक अच्छा सा कमेंट भी जरूर छोड़ा करें। वीडियो में आपको जरूर मजा आएगा अगर आपने वीडियो एंड तक जरूर देखी तो। अच्छा जी, हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए अपने मेन टॉपिक की तरफ आते हैं कि एक बच्चा ना किसी गांव से बाहर पढ़ने के लिए चला गया। उसने वहां से इंग्लिश जुबान सीखी। वो अपने गांव में वापस जब आया ना, और हमारी न्यू जनरेशन में अक्सर ये मसला चल रहा है कि हम अपनी जुबान, मादरी जुबान को इतनी अहमियत नहीं देते और अंग्रेजी सीखने में फख्र महसूस करते हैं। जदीद दौर में हमें तरक्की की मनाजिल तय करने के लिए अंग्रेजी सीखना जरूरी है, लेकिन हम अपनी मादरी जुबान को, उर्दू या पंजाबी को पस से पुश्त नहीं डाल सकते। और ना ये कोई शर्मिंदगी वाली बात होती है कि हम पंजाबी में बात करें या पंजाबी सीखें। अच्छा, हुआ कुछ यूं कि उसने अपने गांव में आके बताया कि मैं पंजाबी सीखना चाहता हूँ। उसे लोगों ने कहा कोई बात नहीं, पंजाबी बड़ी आसान जुबान है, ये कोई इंग्लिश की तरह कोई पेचीदा जुबान तो है नहीं, कॉम्प्रिहेंसिव लैंग्वेज तो नहीं है, तुम बड़ी आसानी से सीख जाओगे। तो उसने सीखना शुरू की। एक दिन वो बाहर निकलता है, तो बाहर में देखता है तो किसान एक खेत में से गुजर रहा होता है। किसान चारपाई पे बैठ के ना, तो वो बांध बना रहा होता है, रस्सी में रस्सी बना रहा होता है। तो वो उसे कहता है कि ये आप क्या कर रहे हैं? तो वो कहता है कुछ नहीं पुत्र, वाण वट रहे हैं। तो वो समझता है कि इसमें जो ट्विस्ट करना है, वट डालना है, इसको वट कह रहे हैं, ट्विस्ट करने को वट कह रहे हैं। अच्छा, वो कहते हैं इसको, उसको समझ आ जाती है ना। आगे जाता है तो एक शख्स ना बड़ा चुपचाप अपनी शॉप के बाहर घबराया हुआ बैठा होता है, ऐसे सर फेंक के बैठा होता है और किसी से बात नहीं कर रहा होता। वो कहते तुम क्यों परेशान हो, तुम क्यों चुप करके बैठे हो? तो वो कहता है यार, पूरा दिन गुजर गया, कुछ नहीं बटे आज। तो वो उससे समझ आती है कि अर्न करने को, कमाने को आज इसने कोई कमाई नहीं की, तो इसलिए ये उसको वट कह रहा है। अच्छा, कुछ आगे वो जाता है तो एक शख्स ना घबराया हुआ आ रहा होता है, पसीने से वो हाथ से पंखा जल रहा होता है। तो वो उसे कहते तुम इतने घबराए क्यों हो? कहते परा हो जा, बड़ा वट लगा है। उसको समझ आती है कि ये गर्म मौसम में उसको गर्मी लग गई है, तो इसको ये वट कह रहा है। अच्छा, कुछ आगे वो जाता है तो वो एक बंदा ना जरा चुपचाप ऐसे बैठा होता है, किसी से बात नहीं करता। वो उसको 2-3 बार बुलाता है, तो वो उसकी बात सुनने को भी तैयार नहीं होता। वो उससे पूछता है, किसी और शख्स से पूछता है कि इसको क्या हुआ है? वो कहते छड़ छड़ इन कुछ नहीं होया, ऊंजी दड़ वट के बैठा है, मीसना है बड़ा। वो उसको लगता है कि ये मतलब उसको चालाक, और ये इस तरह का कह रहे हैं कि ये मीसना है, फीलिंग अपनी शो नहीं कर रहा, इसको कुछ नहीं है, तो ये दड़ वट के बैठा है। वो बड़ा हैरान होता है कि आखिर ये क्या सिलसिला है। उसको ना, अच्छा कुछ आगे जाता है तो खेतों में एक आदमी ना भागता भागता जा रहा होता है, उसके हाथ में एक लोटा भी होता है। वो उसे कहता है आप इतने तेजी से भाग के किधर जा रहे हैं, क्या जल्दी है आपको? वो कहते हैं कुछ नहीं, मेरे पेट इच वट पै रहा है। वो बड़ा हैरान होता है, इसको भी वट ही कहते हैं, इसके पेट में कुछ गड़बड़ है, तो इसलिए ये भाग के जा रहा है, तो इसको वट कहते हैं। बहुत हैरान होता है वो। एक उसने कुछ चीजें खरीदनी होती हैं। वो आगे जाता है ना, तो एक आदमी से उसकी मुलाकात होती है, तो वो उससे पूछता है कि ये वाली शॉप किधर है? वो उसे कहता है कि इस तरह दो सीधा, दाएं बाएं उसको रास्ता बताता है। उसे कहते हैं अगू वटो वट जांदा जाएगा ते ये शॉप आ जाएगी। उसको समझ आती है, अच्छा वट रास्ते तो भी कहते ने। वो बड़ा हैरान होता है। अच्छा, चीजें लेके शॉप से बाहर निकलता है तो वहां दो लोग आपस में लड़ रहे होते हैं। वो कहते हैं इनको छुड़ाना चाहिए, बाकी लोग खड़े तमाशा देख रहे होते हैं। वो भाग के ना एक की तरफ जाता है, तो वो उसे कहता है छोड़ो छोड़ो, लड़ना अच्छी बात नहीं है। वो कहते पीछे हो जा, मैनू ये बड़ा वट है।
یعنی مجھے وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو اس پہ بہت غصہ ہے، تو وہ اس کی بات ہی نہیں سنتا، وہ جو بندہ لڑ رہا ہوتا ہے وہ دوسرے کی طرف ہوتا ہے، تو وہ اسے کہتا ہے کہ یار تم چھوڑ دو، یہ لڑنا اچھی بات نہیں ہے، تو وہ اسے کہتا ہے تو پیچھے ہو جا، میں آج یہ وٹ کٹ دینے نے۔ وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ اس نے، یعنی طبیعت صاف کرنے کو بھی وٹ کہتے ہیں۔ اچھا، پھر نہ وہ دونوں کو پیچھے کرنے کی کوشش کرتے تو ایک تیسرا آدمی اندر آتا ہے، تو وہ اسے کہتا ہے کہ چودھری صاحب پیچھے ہو جاؤ، پیچھے ہو جاؤ، ایویں کدھرے بہت غصے وچ نے، بہت اتھرے نے، انہوں نے تانوں بھی وٹ کے چپیڑ مار دینی ہے۔ وہ بڑا حیران ہوتا ہے کہ وٹ کی چپیڑ مار دینی ہے، وہ بڑا اس طرح اس کا دماغ چکر کھانے لگتا ہے، وہ گھوم جاتا ہے۔ اچھا، آگے نا کوئی گاؤں کا چودھری آ رہا ہوتا ہے، تو وہ اس کو نا کہتا ہے کدا پتر ہے، وہ اس کو بتاتا ہے کہ میں فلاں کا بیٹا ہوں اور میں باہر سے پڑھ کے آیا ہوں۔ وہ اسے کہتے ہیں گلے ملنے لگتا ہے نا، تو وہ اسے کہتا ہے کہ دھیان نال کپڑے ازے ہن میں استری کر کے پائے نے، واٹی نہ پا دیں۔ وہ اس کو یہ سمجھ آتی ہے کہ سلوٹے ڈالنے کو بھی واٹی کہتے ہیں، تو وہ بڑا حیران ہوتا ہے، اور وہ جا کے جب گھر واپس آتا ہے پھر وہ لوگوں کو بتاتا ہے کہ لوگ کہتے تھے کہ پنجابی اتنی کمپریہنسو لینگویج نہیں ہے، تو میں نے تو اس نے تو مجھے گھما کے رکھ دیا ہے، میں نے اس سے بڑی کمپریہنسو لینگویج کوئی دیکھی نہیں۔ تو سو کہنے کا بات تو میں نے فنی انداز میں کی اور آپ کو ہنسانے کی کوشش کی، خود بھی میں نے اس ویڈیو کو انجوائے کیا۔ کہنے کا مقصد یہ کہ ہم جہاں کہیں بھی چلے جائیں، ہمیں اپنی بیس کو نہیں بھولنا ہوتا ہے، اپنی بنیاد، اپنی اقدار، اپنی روایات یاد رکھنی ہوتی ہیں، اپنی زبان کو فروغ دینا ہوتا ہے۔ ہم اگر اپنی پہچان بھول جائیں گے تو دنیا ہم پہ قابض ہو جائے گی، ہماری پہچان ختم ہو جائے گی، ہماری شناخت ہم دنیا میں کھو بیٹھیں گے۔ ہم دنیا میں ترقی کی منازل طے کریں، ضرور کریں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی اقدار، اپنی روایات کو ساتھ لیتے ہوئے اور اپنی زبان کو پروموٹ کرتے ہوئے ہمیں دنیا کے ساتھ چلنا ہوگا۔ اگر ہم نے پس پش ڈال دیا تو آنے والی نسلیں ان چیزوں سے بہت دور چلی جائیں گی، اور پتہ نہیں کیا ہوگا، ہم کہیں اپنی شناخت تو نہیں کھو دیں گے۔ لگتا کچھ ایسے ہی ہے، خوف بھی آتا ہے جب ایسی چیزیں ہم سوچتے ہیں، تو ہمیں کچھ خوف بھی محسوس ہوتا ہے۔ تو پلیز اپنے بچوں کے ساتھ پنجابی میں بات کیا کریں، انہیں فنی طریقے سے پنجابی سکھانے کی کوشش کیا کریں، اردو میں بات کیا کریں، اور انہیں یہ بتائیں کہ ترقی کی منازل طے کرنے کے لیے، ہمیں دنیا کے ساتھ چلنے کے لیے انگریزی سیکھنا ضروری ہے۔ انگریزی ہماری زبان نہیں ہے، انگریزی کے بغیر ہم مرنے جائیں گے۔ جسٹ ریلیکس اور اپنی زبان کو پروموٹ کیجئے، اپنے اقدار اور روایات کو پروموٹ کیجئے، اپنا خیال رکھیے، اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے، اور محبتیں بانٹیے۔ سب سے بڑا میسج میں اس ویڈیو میں یہ دینا چاہتی ہوں، جیئیں اور جینے دیں، اور سیکھنے کا عمل کبھی روکے نہیں۔ جہاں سے آپ کو جو کچھ بھی سیکھنے کو ملتا ہے، وہ بندہ کون ہے، کیسا ہے، اگر وہ آپ کو اچھی بات بتا رہا ہے تو پلیز اس سے سیکھنے کی کوشش کیجئے، اور اچھی بات آگے لوگوں تک پہنچائیے۔ اچھی بات کو پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ خوش رہیے، آباد رہیے، اب مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔